बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, कल की तारीख़ पंजाब के, पाकिस्तान के और लाहौर के बहुत बड़े तालीमी इदारे गवर्नमेंट कॉलेज यूनिवर्सिटी की तारीख़ में एक स्याह दिन था, जब एक अजीबो-गरीब उन्वान के तहत एक अजीबो-गरीब शख्सियत को ख़िताब की दावत दी गई। और ये ख़िताब की दावत यूनिवर्सिटी के वाइस चांसलर असगर ज़ैदी ने दी, जिनके बारे में ख़ुद गवर्नमेंट कॉलेज के अंदर बहुत सारे स्कैंडल और बहुत सारे शक व शुबहात पाए जाते हैं। उनके बारे में जो रिपोर्टें शाया हुई हैं मुख्तलिफ़ अखबारात में भी और सोशल मीडिया पर भी, उनमें इल्ज़ाम लगाया गया है कि उन पर ब्लैक मेलिंग के भी किस्से चल रहे हैं, उन पर हरासमेंट के इल्ज़ामात भी हैं। ये इस तरह की मशकूक शख्सियत हैं और इनका जो ताल्लुक़ वास्ता रहा है, वो अगर हम इशारों में बात करें तो जो वो बहावलपुरी सरकार है, उनके इशारों पर ये काम करते हैं और इससे पहले ये कीमती खिदमात उनके लिए अंजाम दे चुके हैं। और कहा जाता है कि इस इमरान ख़ान को जो बुलाया गया है, इसके पीछे भी कोई बहावलपुर से आने वाला इल्हाम या कशफ शामिल था। तो ये एक बड़ी तशवीशनाक सूरत हाल है कि तालीमी इदारों में नाज़रीन आम तौर पर 3-4 किस्म के लोगों को दावत दी जाती है। एक तो वो मसलन दीनी और रूहानी शख्सियात, और एक स्कॉलर किसी भी फील्ड के, चाहे साइंस के हों, चाहे तारीख़ के हों, चाहे अदब के हों, शायर, किसी कोई बहुत बड़ा शायर, यानी इल्म फ़न और आर्ट्स और साइंस के ताल्लुक़ रखने वाले शोबों के किसी भी नामवर शख्सियत को मेहमान ख़ुसूसी के तौर पर एक बड़े फंक्शन में बुलाया जाता है। इसी तरह जो माहिरीन फ़न होते हैं, उनमें फ़नकारों को भी बुलाया जाता है। लेकिन इमरान ख़ान का शुमार किस कैटेगरी में होता है, ये समझ में नहीं आता। इसका तालीम से ज़ाहिर है कोई वास्ता नहीं है। ये एक जाहिल किस्म का आदमी है, जिसका मबलग इल्म ये है कि जर्मनी और जापान का बॉर्डर एक है, और जिसका तारीख़ का इल्म ये है, कमाल दर्जे का इल्म है कि हज़रत ईसा नाम के कोई पैगम्बर तारीख़ में गुज़रे ही नहीं। ये इसने एक फंक्शन में पब्लिकली लाउड स्पीकर पर ये बात कही थी, हज़रत ईसा के नाम का कोई पैगम्बर तारीख़ में गुज़रा ही नहीं है। तो ये इस तरह का जाहिल आदमी है। अच्छा, अगर आप कहें कि कोई दीनी शख्सियत, मजहबी रूहानी शख्सियत, तो ये वो इमरान ख़ान वो है जिसके किरदार के बारे में जो किस्से हैं वो इसलिए दबा दिए जाते हैं कि ये उनका ज़ाती मामला है। लेकिन ज़ाती मामला है तो फिर इसको रूहानी मनसब पर बिठाने वाले इस बात का फिर जवाब दें कि ऐसे आदमी को गवर्नमेंट कॉलेज जैसी दरसगाह में क्या करने के लिए बुलाया गया, जिसका कोई किरदार से ताल्लुक़ ही नहीं है। रिहाम ख़ान की किताब में जो कुछ लिखा है, वो बताने वाले बताते हैं कि असल का 10% भी नहीं है इस किरदार का आदमी। और उन्वान था गवर्नमेंट कॉलेज के फंक्शन का तालीम और हुनर एक साथ। तो हुनर किस बात का, डकैती का, करप्शन का, और तालीम किस बात की, जहालत की, जादू टूने की। क्योंकि इमरान ख़ान की जो तालीम है वो जादू टूने के अलावा कुछ नहीं है। इसको ना साइंस का पता है, ना इसको तारीख़ का पता है, ना इसको इस्लाम का पता है, ना इसको जो सिविक साइंसेस होती है उनका पता है। यानी जितने भी उलूम के जितने भी डिसिप्लिन हैं, उनमें से किसी के हवाले से इसके पास कुछ मालूमात नहीं है सिवाय गालियाँ देने के। तो वाइस चांसलर ने बाद में कहा कि ये तो एक गैर सियासी तकरीब थी। गैर सियासी तकरीब कैसे थी? इस तकरीब में इसका हुनर और यानी इमरान ख़ान ने जो तकरीर की है हुनर और तालीम के हवाले से, पहले 2 या 3 मिनट उसने IT के बारे में और ज़िक्र किया, कुछ कि हिंदुस्तान आगे बढ़ गया और हम पीछे रह गए। उसके बाद उसने अपनी पूरी तकरीर गालियों, मुखालफ सियासतदानों को, फ़ौज को गालियाँ देने में सर्फ की, और मरीम नवाज़ का मजाक उड़ाया, बिलावल का मजाक उड़ाया, चीफ इलेक्शन कमीशनर को गालियाँ दी, और न्यूट्रल्स के ख़िलाफ़ और मौलाना फजलुर रहमान के ख़िलाफ़ नारे लगवाए। यानी पूरी एक सियासी एजेंडे की तकरीर थी, और जिसके लिए वाइस चांसलर ने तमाम उस्ताज़ा को हुक्म दिया था कि अपने स्टूडेंट्स की हाज़िरी यकीनी बनाएं, कोई तालिब इल्म गैर हाज़िर न रहने पाए वरना कार्रवाई होगी। लेकिन हुआ क्या नाज़रीन, गवर्नमेंट कॉलेज में उनकी अपनी वेबसाइट के मुताबिक 10,600 से ज़्यादा स्टूडेंट ज़ेर तालीम है, यानी 10,500 से भी ज़्यादा। लेकिन इनके फंक्शन में 1200-1300 के करीब स्टूडेंट आए, क्योंकि इतनी कुर्सियाँ लगाई गई थी। और ये भी नहीं कहा जा सकता कि वो 1200-1400 जो लोग थे वो सारे के सारे स्टूडेंट थे, क्योंकि उनमें PTI के सफ़े अव्वल के जो सोशल मीडिया के वर्कर हैं 100-150 की तादाद में वो भी थे, और फिर उस्ताज़ा भी थे। ज़ाहिर उस्ताज़ा की तादाद भी खासी है।
تو اس کا مطلب یہ ہے کہ 90% طلبہ نے گورنمنٹ کالج کے 90% طلبہ نے دھمکیوں کے باوجود اس تقریب کا بائیکاٹ کیا، جس سے یہ پول کھل گیا کہ یہ جو میڈیا پر ایک ہائپ بنی ہوئی ہے کہ عمران خان نوجوانوں کے مقبول ترین لیڈر ہیں، اگر ایسا ہے تو گورنمنٹ کالج کے فنکشن میں کم سے کم 10.5 میں سے ہم 2000 نکال دیتے ہیں، 8000 8,500 چلیے 8000 کر لیجئے، 8000 اسٹوڈنٹس کو آنا چاہیے تھا، لیکن آئے تو 1500 سے بھی کم، ان میں بھی پروفیسر بھی شامل تھے اور سوشل میڈیا کے رکن بھی شامل تھے۔ تو اس کا مطلب یہ ہے کہ ایک ہائپ جو تھی وہ جھوٹی ہے، اور یہ عمران خان کے جلسے جو بڑے ہوتے ہیں ان کے بارے میں بہت سارے لوگ یہ بتا چکے ہیں کہ ایک جو ہائپ بنا دی گئی ہے اس کے جلسوں کی، اس کی وجہ سے لوگ آتے ہیں، اور پھر کچھ اس وجہ سے آتے ہیں کہ انہیں ٹی وی پر دیکھ کر یہ علم ہوتا ہے کہ اس جلسے میں کیا کچھ رنگینیاں ہو سکتی ہیں، کیا کچھ ہلا گلا میلہ ٹھیلا، یہ چیزیں سارے ایلیمنٹ سرکس کے اس جلسے میں موجود ہوتے ہیں۔ تو وہ اگر یہ اٹریکشنز مائنس کر دی جائیں عمران خان کے جلسوں سے، تو پھر جو حاضری ہوگی وہ عمران خان کے جلسوں کی حقیقی حاضری ہوگی۔ تو ناظرین، یہ ایک اس پر بحث چڑھ گئی ہے سوشل میڈیا پر بھی کہ کیا وائس چانسلر کو یہ قدم اٹھانا چاہیے تھا۔ ظاہر ہے کہ نہیں اٹھانا چاہیے تھا، اس نے بدنام کیا اور اس نے سیاست میں حصہ لیا ہے۔ اسٹیج پر عمران خان کو دعوت خطاب دیتے ہوئے اس نے کہا کہ آج ہم اپنے قائد عمران خان سے یہ باتیں سنیں گے۔ آج ہمارا مقصد یہ ہے کہ ہم زیادہ سے زیادہ بات ڈاکٹر ارسلان سے سن سکیں، جو کہ منسٹر انفارمیشن ہیں پنجاب کے، اور ہمارے قائد جو ہیں عمران خان، ہمارے قائد جو ہیں عمران خان، ہمارے قائد جو ہیں عمران خان، ان سے بات سن سکیں۔ اپنے قائد یعنی وائس چانسلر جو ہے وہ ایک سیاسی پارٹی کے لیڈر کو اپنا قائد مان کر یہ اعلان کر رہا ہے کہ وہ وائس چانسلر نہیں ہے بلکہ وہ ایک سیاسی جماعت کا گماشتہ ہے۔ تو گورنر پنجاب نے جو یونیورسٹیوں کے چانسلر بھی ہوتے ہیں اس واقعے کا نوٹس لیا ہے اور اس سے جواب طلب کر لیا ہے یہ اصغر زیدی سے کہ اس کا ایجنڈا کیا ہے، یہ کیا چیز ہے، اور مطالبہ سوشل میڈیا پر بڑھ رہا ہے کہ صرف اسے صرف وائس چانسلر شپ سے نہ ہٹایا جائے بلکہ گرفتار کر کے اس پر مقدمہ بھی چلایا جائے، کیونکہ اس نے سنگین جرم کا ارتکاب کیا ہے اور گورنمنٹ کالج کی فضا کو خراب کیا ہے، سیاسی جماعت کے ایجنڈے کو آگے بڑھایا ہے کہ وہاں گورنمنٹ کالج یونیورسٹی کے اسٹیج سے فوج کو گالیاں دلوائی گئی ہیں، اداروں کو گالیاں دلوائی گئی ہیں، مخالف سیاستدانوں کو گالیاں دلوائی گئی ہیں، بدتمیزی کا درس دیا گیا ہے، بیہودگی اور بد کلامی کی تعلیمات گویا کہ بچوں کو دی گئی ہے، اور اس طرح کے جو بہت سارے الزامات ہیں ان پر کارروائی ہونی چاہیے۔ اگرچہ یہ مطالبہ یہ اس پر عملی سے نہیں ہو سکتا کہ عمران خان کو یا وائس چانسلر کو یا عمران خان کے کسی بھی آدمی کو قانونی کارروائی کا سامنا پاکستان میں نہیں کرنا پڑتا۔ اگر کوئی ادارہ کوئی حکومت ایکشن لے بھی تو عدالتیں ان کو فوراً رہا کرنے کے لیے دستیاب ہوتی ہیں، رات کے پچھلے پہر بھی ان کو رہائی مل جاتی ہے بلکہ ضمانت قبل از گرفتاری مل جاتی ہے۔ اگر گورنر صاحب اس وائس چانسلر کو معطل کرتے ہیں یا برطرف کرتے ہیں تو ظاہر ہے اگلے ہی دن کسی نہ کسی طرف سے ان کی فوری بحالی کا آرڈر آ جائے گا، لیکن اس کا مطلب یہ نہیں ہے کہ کارروائی نہ کی جائے۔ کارروائی کرنے کا مطالبہ سوشل میڈیا پر بہت زور پکڑ گیا ہے۔ میرا خیال ہے کہ اب اس بحث کو آگے بڑھانا چاہیے، اس لیے کہ کسی دوسری یونیورسٹی میں بھی اس طرح کی گندی مثال، جو غلیظ مثال اس آدمی نے اصغر زیدی نے قائم کی ہے اور گورنمنٹ کالج کے چہرے پر کالک ملی ہے، اس کا اعادہ کسی دوسرے تعلیمی ادارے میں نہ ہو سکے۔ یہ وائس چانسلر کے بارے میں یہ بھی معلوم ہوا ہے کہ اس کی ایک سسٹر ہے گورنمنٹ لا کالج میں، تو وہاں بھی وہ طلباء کو ہراساں کرتی ہے پی ٹی آئی کی حمایت کرنے کے لیے۔ بہرحال یہ بھی ایک الزام ہے، تو حکومت کو اب چاہیے کہ اس پر سنجیدہ کارروائی کرے، اور عدالت جو حکم دے گی وہ تو دے گی، وہ بعد میں دے گی، ایک مرتبہ اس کو حکومت کو اپنے تقاضے جو ہے اپنی ذمہ داری جو پوری کرنی چاہیے تاکہ اس طرح کے گندے کردار تعلیمی اداروں میں پنپ نہ سکیں، اور اس بات کی بھی تحقیقات اہل معاشرہ کو کرنی چاہیے کہ اس طرح کے غلیظ عناصر آخر کس طرح وائس چانسلر کے عہدوں پر پہنچ جاتے ہیں۔ تو ناظرین اجازت دیجیے، انشاءاللہ اگلے ولاگ میں پھر ملاقات ہوگی۔ خدا حافظ۔